सुमेरा बिल्कुल आखिर में कल के दिन में अहम तरीन जी जी क्या हो रहा है जी सुमेरा। अब जी बिल्कुल कल के दिन में तमाम तर जितने भी बाकी जो वज़राए आज़म हैं और उनके वफूद हैं वो पाकिस्तान पहुंचेंगे, जिसमें रूसी वज़ीर आज़म जो हैं उनके हवाले से बताया जा रहा है कि वो कल लेट नाइट पहुंचेंगे, मगर जो भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर हैं वो इन दी आफ्टरनून वो पाकिस्तान लैंड कर जाएंगे। और उनकी अहम मुलाकातें तो यहाँ साइड लाइन्स में नहीं हैं, मगर हाँ ये इम्कान ज़रूर ज़ाहिर किया जा रहा है कि वो पाकिस्तानी मीडिया से और भारतीय मीडिया जो पहुंचना शुरू हो चुका है, उनकी एक जो सीनियर जर्नलिस्ट है बरखा दत्त वो भी आज लाहौर पहुंची है और उन्होंने कुछ मुलाकातें भी की हैं, तो वो एक मिक्सचर शायद पाकिस्तानी और भारतीय सहाफ़ियों का जिनसे उम्मीद जाहिर की जा रही है, चांसेस हैं कि भारतीय वज़ीर ख़ारजा मीडिया इवेंट जो है बरखा ने तो आते सारी बरसना शुरू कर दिया। शी इज ऑल ओवर द प्लेस। आप चारों का बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम हमारा जारी। नाज़रीन, सियासी मामलात के ऊपर भी हम नज़र रखे हुए हैं। हमारे पास सेनेटर नूशी रहमान साहब मौजूद है, मुस्लिम लीग नवाज़ की सीनियर रिप्रेजेंटेटिव, और इनसे हम बात करेंगे। आईनी तरमीम का मामला SCO समिट के फ़ौरन बाद तय हो जाना है। सेनेटर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ये फरमाइएगा कि आप की हुकूमत अपने इत्तेहादियों के साथ मिलकर क्यों ये इसरार कर रही है कि कोर्ट के साथ आपने कोई लड़ाई लेनी है। अब 25 को तय हो जाना है नया चीफ जस्टिस, तो उससे पहले एक बराबर कोर्ट बनाना, फिर पार्लिमान के इख्तियार को कोर्ट के इख्तियार के साथ टकराव में लाना, इसकी क्या वजह? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा ख्याल है तरत आपका तो बुनियादी सवाल ही जो है वो लड़ाई और इस तरह की गुफ्तगू से शुरू हो रहा है, जबकि ऐसी कोई बात नहीं है। देखिए, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी को साइन हुए हुए तकरीबन 2 दहाइयाँ गुजरी। अब ये इस सारे प्रोसेस के अंदर जो चीज़ अहम है वो ये है कि इसकी ज़रूरत पेश आना आज की बात नहीं है, पहली बात। दूसरी बात ये कि हमें इसमें बहुत देर हो गई, ये फैक्ट है। और तीसरी बात ये कि जो पाकिस्तान की अभी जो हमारी 2018 के बाद की तारीख है, मैं उसकी बात नहीं करती। मैं बात नहीं करती भुट्टो साहब के फैसले की, मैं बात नहीं करती यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के फैसले की। मैं एक ओवरऑल बात करना चाहूंगी, और वो ये कि पाकिस्तान की हमारी सुप्रीम कोर्ट, अगर आप इनके मैन आवर्स को काउंट करें तो वो अपना ज्यादातर वक्त सियासी केसेस और आईनी केसेस के ऊपर गुजारती रही हैं, और उसकी वजह से आम शहरी के हकूक या आम शहरी की सुनाई डिले होती रही है। और ये तमाम जो तकरीबन 63,000 केसेस की पेंडेंसी है, इसको भी देखना सियासी ही लोगों का काम है। कि ये अगर मैं इंटरवीन कर पाऊँ, आप ये कहते हैं, तीन चार बातें थी कि मैं उनमें से एक को पिक करना चाहूँगा। जब मैंने जंग का लफ्ज़ इस्तेमाल किया तो इख्तियारात की जंग है। पार्लिमान क्यों अपने इख्तियारात ऐसे इस्तेमाल करे कि कोर्ट का मौजूदा ढांचा उससे मुतासर हो? ज़रा पार्लिमान के इख्तियारात के हवाले से मैं जानना चाह रहा हूँ कि आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, क्योंकि कहा यह जा रहा है कि पार्लिमान अपने इख्तियारात से तजावज़ कर रही है, सियासतदान अपने इख्तियारात से तजावज़ कर रहे हैं। और अगर मैं ये कहूँ कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने इख्तियारात से तजावज़ किया, तो क्या इस बात में कोई दूसरी राय हो सकती है? क्या आप ये मानेंगे इस बात को कि 1935 से जब आप गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट को उठाएं और उस वक्त से लेके 1973 तक, क्या ये इख्तियार कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तैनाती या हाई कोर्ट के जजेस की तैनाती कौन करे, इसमें कोई दो राय है? या वजीर आजम या उससे पहले गवर्नर जनरल ये काम करते रहे? क्या इस बात में कोई दो राय हो सकती है कि कई सदियों में जितनी भी मुख्तलिफ फॉर्म ऑफ गवर्नेंस रही, उसमें काजी की अपॉइंटमेंट जो है वो रियासत के सरबराह की जिम्मेदारी रही? आप तारीख उठा लीजिए, पाकिस्तान की तारीख क्या दुनिया की तारीख में ये मिसाल नहीं मिलती कि जजेस अपनी अपॉइंटमेंट खुद करें। ये बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ अकाउंटेबिलिटी, बेसिक जो आपका पैरामीटर है कि आपकी तैनाती का अमल अगर होना है तो वो उसी तरीके कार से होना है जैसा कि आइन के फ्रेमर्स ने प्रोवाइड किया था। आपने एक अल जहाद ट्रस्ट की जजमेंट के जरिए से ये अमल अपने आप को खुद को दे दिया। ये कहाँ होता है? ये कौन सी दुनिया में होता है? ये नहीं होता।
تو یہ کہنا کہ پارلیمان اپنے تجاوز کر رہی ہے اختیارات سے، میں یہ کہوں گی کہ یہ لیکن سینیٹر تجاوز صاحبہ اگر میں آپ سے already پوچھ سپریم پاؤں کورٹ نے کہ کیا اگر آپ اور ہی اس جج کو صاحبان undo کرنے کو کی اپوائنٹ ضرورت کریں گے تو پھر آپ کا احتساب کون کرے گا؟ پولیٹیشین کا احتساب کون کرے گا؟ کیوں نہ ہو احتساب ایسے کون ججز؟ سا احتساب؟ آپ کا احتساب ہونا چاہیے کون سا احتساب؟ طلعت صاحب کون سا احتساب؟ وہ احتساب جب آپ ایک وزیر اعظم کو، ایک اعظم کا جوڈیشل مرڈر کرتے ہیں، وہ احتساب جس وقت آپ ایک وزیر اعظم کو ٹل دا رائزنگ آف دا کورٹ سزا سنا کے اس کو ڈسکوالیفائی کر دیتے ہیں، یا وہ احتساب جس کے اندر آپ ایک وزیر اعظم جس کا پیناما پیپرز میں نام ہی نہیں ہے اس کو آپ بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پہ ہٹا دیتے ہیں؟ اس کو آپ احتساب کہتے ہیں؟ یہ احتساب نہیں ہے۔ احتساب ان کا ہونا ہے جنہوں نے اربوں روپے ڈیم فنڈ کے نام پہ کلیکٹ کیے۔ احتساب ان کا ہونا ہے جنہوں نے بحریہ کے اربوں روپے سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں ڈالے اور اپنے ہی طور کے اوپر وہی پیسہ پینلٹی کے طور پہ ادا کرنے کا حکم دے دیا۔ احتساب ان کا ہونے والا ہے طلعت صاحب، احتساب سیاستدانوں کا نہیں ہونے والا۔ سیاستدان وہ ہیں جنہوں نے ایک ہنستے بستے ملک کو 2017 میں اپنی کوششوں سے آگے لے کے جانے کی کوشش کی۔ وقت کی کمی آڑے آتی ہے، میں آپ نے آئینی فریم ورک کی بات کی، آخر میں آپ سے پوچھ پاؤں کہ ظاہر ہے وہ ہے ایک ترمیم کے ذریعے۔ میں ذرا آپ کی انسائٹ لینا چاہ رہا ہوں کہ ترمیم کے لیے پہلے بھی کوشش کی گئی، وہ برابر ثابت نہیں ہوئی۔ اس مرتبہ جو کوشش ہے اس کے اوپر ان اے وے ایک کٹ آف پوائنٹ بھی ہے 24-25 کا۔ اس مرتبہ کتنی امید ہے کہ آپ یہ ترمیم کر پائیں گے؟ ڈو یو ہیو دا نمبرز؟ جی میں بہت پر امید ہوں۔ دیکھیے آپ نے مولانا فضل الرحمان کا بیان بھی سنا اور انہوں نے کہا کہ کافی حد تک ہمارے بیچ میں ہم آہنگی آ چکی ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ میاں نواز شریف کو بھی ملیں گے ابھی ایک آدھ دن میں، اور وہ پیپلز پارٹی سے دوبارہ ملیں گے۔ ہمیں انہوں نے اپنا ڈرافٹ دے دیا ہے، ہمیں آج ایمن ولی خان صاحب نے اپنا ڈرافٹ دیا ہے، ہمیں ایم کیو ایم نے اپنی تجاویز پیش کی ہیں۔ اگر نہیں آیا تو پی ٹی آئی کی تجاویز نہیں آئی، لیکن بات یہ ہے کہ 25 یا 26 کی کٹ آف ڈیٹ کی بات تو میں تب کرتی نا جب ہمارے ڈرافٹ کے اندر ایسی کوئی چیز موجود ہوتی جو پرسن اسپیسیفک ہوتی اور وہ 25-26 سے لنک ہو رہی ہوتی۔ جو جتنی باتیں ہم سارے کر رہے ہیں ان کو پولیٹیسائز کیا گیا، اور ان ساری باتوں کو پولیٹیسائز کر کے ایک اچھا قدم جو کہ پارلیمان کو بہت پہلے اٹھا لینا چاہیے تھا اس کو ریسٹرکٹیو کر دیا گیا۔ اور اس میں انفارچونیٹلی طلعت صاحب یہ کہنا چاہوں گی کہ میری تو گزارش رہی، آج میں نے کمیٹی کی میٹنگ میں بھی یہی گزارش کی ان وکلا حضرات سے جو سپریم کورٹ کے سینئر لائرز ہیں، کہ جب آپ اپنا اوپینین دے رہے ہیں اس آئینی ترامیم کے پیکج کے اوپر تو کائنڈلی آپ ایک وکیل بن کے سپریم کورٹ کی نمائندگی نہ کریں۔ آپ کا تعلق پارلیمان سے ہے، آپ الیکٹڈ ممبرز آف دا پارلیمنٹ ہیں، آپ کو عوام نے یا تو ووٹ دیا ہے، آپ ایم این اے بنے یا آپ سینیٹر ہیں، اور آپ کو پارلیمان کا جو کانسٹیٹیوشن کے اندر رائٹ فل رول ہے آپ اس کی پیروی کریں، بجائے اس کے کہ ہمیں یہ مشہور ہو جائے۔ ابھی دیکھتے ہی ہیں کہ I'm sorry وقت ختم ہو گیا، دیکھتے ہیں کہ آپ کی جو ایڈوائس ہے ٹو دیز لائرز جو ہیں تو پارلیمان کے اندر لیکن باہر آ کے سپریم کورٹ کی نمائندگی کرتے ہیں، وہ ان تک پہنچتے نہیں۔ لیکن آپ نے جو بڑی بات کی وہ یہ کہ یہ اس مرتبہ زیادہ پر امید ہیں اور آپ نے اس کا سیاق و سباق بھی بیان کیا۔ لیٹس سی ہاؤ اٹ پینز آؤٹ۔ تھینک یو ویری مچ فار بینگ ود اس۔ ناظرین ہماری طرف سے یہی کچھ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔